अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। और जनाब, हम आपके लिए लेकर आ गए हैं आपका फेवरेट सिलसिला नावल कहीं प्यार ना हो जाएगी, एपिसोड 16, जिसको आपके लिए तहरीर कर रही हैं सैयदा तहसीन। तो फिर जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं कहीं प्यार ना हो जाएगी एपिसोड 16 की तरफ। सारा, जो कि अहमद को थप्पड़ मारने का इरादा रखती थी, एहतशाम को सामने देखकर वो ये इरादा तर्क करते हुए एक झटके से अपनी कलाई अहमद की गिरफ्त से छुड़वाती, सर्द निगाह उन दोनों पर डालती वहाँ से जा चुकी थी। जबकि अहमद यूं एहतशाम की अचानक आमद पर चौंकी तो गया था। अहमद, ये क्या बदतमीज़ी है? एहतशाम सारा के जाते ही कमरे के अंदर दाखिल हो चुका था। ऐसा कुछ नहीं जैसा आप सोच रहे हैं, बस वो मुझसे थोड़ी खफा थी, मेरी बात नहीं सुन रही थी और उसे रोकने के लिए मुझे ऐसा करना पड़ा, अहमद ने सपाट से अंदाज में कहा। ये बात तो समझ में आती है, लेकिन आज तुमने जो हरकत की है उसके मुतालिक क्या कहोगे? मुझे तुमसे ऐसी घटिया हरकत की उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी। कल तुम दोनों का निकाह होने वाला है और आज तुमने घर में शॉपिंग का कहकर तुम उसे कहीं और ही ले गए। खानदान की इज्जत का ज़रा भी पास नहीं तुम्हें। एहतशाम अब उसके रूबरू खड़े होते अहमद को कटहरे में खड़ा कर चुका था। ऐसा कुछ नहीं है जैसा आप सोच रहे हैं। वैसे भी ये सारा का और मेरा ज़ाती मामला है। मेरा नहीं ख्याल कि इसमें हमें किसी को जवाबदेह होना पड़ेगा, अहमद ने ढिठाई से जवाब दिया। अहमद, मत भूलो कि तुम्हारी इस हरकत से खानदान भर की इज्जत पे हर्फ आएगा, लिहाजा ये तुम्हारा ज़ाती मामला कैसे हो गया? ज़ाती मामला तो तब होता जब वो तुम्हारे निकाह में होती। तुमने क्या सोचा कि बिना निकाह किए तुम गुलछड़े उड़ाते फिरोगे और कोई तुमसे सवाल भी नहीं करेगा? अहमद की बदतमीज़ी एहतशाम को मज़ीद तब तैश दिला गई। अगर हम दोनों वहाँ गए थे तो उसके लिए मुझे सारा नहीं उकसाया था। उसने कहा था कि वो मुझसे अकेले में कुछ बात करना चाहती है। अहमद, एहतशाम का गुस्सा देखकर सारा को मोहरत इल्ज़ाम ठहरा गया, क्योंकि अब उसे लगता था कि अगर वो एहतशाम से मज़ीद उलझा या ढिठाई का मुजाहरा किया तो बात भी कर सकती है, और एहतशाम ने घर में सबको बता दिया तो सारा से उसका निकाह नहीं हो पाएगा। लिहाजा वो हालात के मुताबिक पैतरा बदल गया। क्या? लेकिन वो तो कह रही है कि उसे तुमसे निकाह ही नहीं करना, फिर वो ऐसा क्यों करेगी? देखो अहमद, अपनी गलती को उस मासूम लड़की के सर पर ना थोपो। एहतशाम तो अहमद की बात पर उलझ कर रह गया था, लेकिन फिर भी उसने बीजान की बात को जहन में रखते हुए सारा का ही दिफा किया, क्योंकि बड़ों की बातें हमारे तजर्बात से कहीं ऊपर होती हैं, क्योंकि उनकी हर बात कड़े तजर्बात का ही तो समर होती है। ठीक कहा आपने, मुझे भी हरगिज़ उम्मीद नहीं थी कि वो कोई ऐसी ऐसी बात करेगी, मगर शायद इसीलिए उसने मुझे अकेले में बात करने के लिए कहा और मैंने उसकी बात मानते हुए गाड़ी का रुख खुर्रम के बंगले की तरफ मोड़ दिया। लेकिन वहाँ जाकर उसने मुझे कहा कि वो मेरे साथ निकाह नहीं कर सकती, जबकि मैंने उसे बताया कि मैं पीछे नहीं हटूँगा। जब भी उसने मुझे चोट पहुँचा दी ताकि मैं हॉस्पिटल पहुँच जाऊँ, उसकी दिली मुराद पूरी हो जाए। कल हमारा निकाह है, फिर मैं ऐसी हरकत क्यों करता भला? और मुझे नहीं पता उसने आपसे क्या कहा है, लेकिन जो भी किया धरा है ना, सब उसी का प्लान था। अभी भी मैं उसे समझाना चाहता था, लेकिन वो है कि मेरी बात सुनने को तैयार ही नहीं है। पता नहीं उसके मन में क्या है, वो क्यों इनकार कर रही है? अहमद ने शिकस्त खोरदार लहजे में कहा, जैसे उसे सारा की तरफ से वाकई बहुत रंज पहुंचा हो। एहतशाम भी उसकी बात पर दंग रह गया था। सॉरी, मैंने तुम्हारे मुतालिक गलत सोचा। खैर, तुम फिक्र ना करो, क्योंकि मुझे लगता है कि जहांगीर अंकल निकाह की तैयारियां कर चुके हैं, सो डोंट वरी। ये निकाह तो होकर रहेगा और मैं इसमें तुम्हारी मदद करूँगा। एहतशाम की इस बात पर अहमद दिल ही दिल में खिलखिला उठा। उसका हरीफ ही उसकी राह की रुकावटों को दूर हटाने की बात कर रहा था। किस सोच में गुम हो गए? मुझे तो लगता है तुम्हारा डिनर भी ठंडा हो चुका है। तुम आराम करो, मैं ज़ेबा को भेजता हूँ, सूप गर्म कर देगी। एहतशाम ने अहमद को कुछ सोचते हुए देखकर मुस्कुराते हुए उसकी आंखों के आगे हाथ लहराया, तो अहमद ने मुस्कुरा कर नफ़ी में सर हिला दिया। नहीं, कुछ नहीं। अब जब आप मेरे साथ हैं तो मैं तो तमाम फ़िक्रों से आज़ाद हो चुका हूँ। अहमद की बात पर एहतशाम ने मुस्कुरा कर उसे यकीन दहानी करवाई कि वो उसके साथ खड़ा है और उसी के साथ कमरे से बाहर निकल आया।
एहतशाम ने अहमर को तसल्ली तो दे दी थी, लेकिन अब मामला ये था कि सारा ऐसा क्यों कर रही है। क्या वो किसी और को पसंद करती है? जबकि अहमर एक और झूठ बोलकर खुद को सही साबित करने में कामयाब हो गया। लेकिन वो ये भूल गया कि एक झूठ को छुपाने के लिए 100 झूठ और बोलने पड़ते हैं। लेकिन फिर भी वो झूठ ज़्यादा दिन तक नहीं छुपता, बल्कि आश्कार होकर ही रहता है। सब डिनर के लिए खाने की मेज़ के गिर्द जमा थे, सारा, आशा और अहमर के अलावा। आशा तो पहले भी अपने कमरे में ही खाना खाती थी और आज तो उसे बुखार भी था। उसे भी परहेजी खाना ही दिया गया। अहमर को सुबह सूप गर्म करके दे चुकी थी। सुल्तान साहब तो मरीज थे, इसीलिए उनका परहेजी खाना उनके कमरे में भी शाजिया ले गई थी। लेकिन उनका कहना था कि वो सबके साथ बैठकर डाइनिंग पे ही खाएंगे। सारा का बहाना था कि उसे भूख नहीं, लेकिन बीजान के फरमान पर कुछ ही देर में ज़ेबा, आशा और सारा के मुश्तरका कमरे में आन धमकी। सारा बीबी, आपको बीजान याद कर रही हैं। ज़ेबा ने अंदर दाखिल होते ही बीजान का पैगाम दिया। लेकिन मुझे भूख नहीं है, मैंने मामा को बता दिया था। सारा वही नॉवल खोले सोफे पे लेटी उसका मुताला कर रही थी, जब ज़ेबा की आमद पर किताब साइड पर किए उसकी तरफ मुतवज्जा थी। जी, शाजिया बीबी ने बताया है, लेकिन बीजान कह रही हैं कि आपका दिन वाला खाना भी प्लेट में पड़ा है, और नहीं भी खाना तो वो आकर ख़त्म करे। ज़ेबा ने बीजान का हुक्म सुना दिया। ठीक है, तुम चलो, मैं आती हूँ। सारा का जी चाहा कि सोफे के साथ वाली दीवार में अपना सर फोड़ दे, लेकिन तहम्मुल का मुजाहरा करती हुई वो उठ बैठी, क्योंकि कमरे में आशा भी तो थी, जो उसके किसी भी तासुर से कुछ भी मतलब अखज़ कर सकती थी, और कोई चारा भी तो नहीं था। सो वो मसनूई मुस्कुराहट चेहरे पे सजाए आशा को देखती हुई बाहर आ गई। सारा बुलंद आवाज़ से अस्सलामु अलैकुम कहती हुई नज़रें झुकाए कुर्सी घसीटती बैठ चुकी थी। कुछ ही देर में ज़ेबा उसकी प्लेट ओवन में गर्म करती हुई उसका दिन वाला खाना ले आई। सारा ने खामोशी से उसके हाथ से प्लेट ले ली। ये क्या, ये 2 चम्मच चावल ही खाओगी? और खाना डालो बेटी, हुमैरा उसकी प्लेट देखकर बोली, और सालन का डोंगा उठाए उसकी तरफ बढ़ाया। नहीं नहीं आंटी, मुझे भूख नहीं है, बस इतना ही काफ़ी है, मैं ये खा लूँगी, और तलब हुई तो मैं ले लूँगी। सारा ने डोंगे को हाथ से रोकते हुए कहा। मुबादा वो उसकी प्लेट में खाना ही ना निकाल दे। दूसरे ही लम्हे सब आगा जान की बात पर उनकी तरफ मुतवज्जा थे। जहांगीर और सुल्तान, सुबह का क्या इरादा है? क्या तैयारियां मुकम्मल हैं या फिर डिले कर लें? क्योंकि अहमद के सर पर भी चोट लगी है और सुल्तान की तबीयत भी ठीक नहीं है। कल वाले तयशुदा प्रोग्राम के मुतालिक मौजूदा हालात के पेश नज़र आगा जान ने उनकी राय तलब की। तैयारियां तो मुकम्मल हैं, बाकी जैसे सुल्तान भाई और आप कहें। जहांगीर ने तैयारियों के मुतालिक आगाह करते हुए कहा। आखिरी बात पर सुल्तान की जानिब देखा। मेरी तबीयत भी अब काफ़ी बेहतर है, इसलिए मेरा ख्याल है कि नेक काम में देर कैसी, बाकी अहमर से पूछ लें। सुल्तान साहब ने भी अपनी राय हाँ में दे दी। सारा का दिल बुरी तरह धड़क रहा था। उसकी ज़िंदगी का इतना अहम फैसला होने जा रहा था। पहले मामला और था, अहमर उसकी नज़र में एक अच्छा इंसान था, लेकिन लिपस्टिक वाली बात और आज वाले वाक़े के बाद तो उसका अहमर पर से एतबार ही उठ गया था। फिर एक कैरेक्टरलेस इंसान को वो अपना जीवन साथी कभी भी तस्लीम नहीं कर सकती थी। मुझे लगता है कि डिले कर देना चाहिए, क्योंकि अभी अहमर के सर पर भी चोट लगी है। आखिरकार हिम्मत करके सारा ने कह ही दिया। लेकिन अहमर ऐसा नहीं चाहता। इनफैक्ट वो तो कल के दिन के लिए बहुत एक्साइटेड है। मेरी उससे बात हुई है, वो भी रेडी है। फिर मेरा नहीं ख्याल कि हमें ताख़ीर करनी चाहिए। सारा के बयान के बाद कैसे मुमकिन था कि एहतशाम खामोश रह पाता, और वो तो अहमद की मदद की हामी भी भर चुका था। लिहाजा वो पहले तो खामोशी से खाने के साथ इंसाफ करता रहा, लेकिन सारा की बात सुनने पर फ़ौरन से मैदान में उतर आया। शायद वो सारा का हरीफ बनने पर तुला हुआ था, जब ही कोई मौका हाथ से जाने नहीं दे रहा था। सारा ने गुस्से और नफ़रत भरी निगाहों से एहतशाम को देखा, जिस पे उसके गुस्से और नफ़रत भरी निगाह का रत्ती बराबर असर नहीं हुआ था। जब ही अपनी बात मुकम्मल करके सुकून से फिर से वो अपनी प्लेट साफ़ करने में मशगूल हो गया। तो ठीक है भाई, जब किसी को भी कोई एतराज़ नहीं तो भला हमें क्या एतराज़ होगा। तैयारियां भी मुकम्मल हैं तो इंशाल्लाह कल ये नेक काम भी हो जाएगा।
آغا جان نے سب کی رائے سننے کے بعد فیصلہ سنایا۔ بابا کی طبیعت کے پیش نظر وہ کوئی احتجاج بھی نہیں کر سکتی تھی، اس لیے سارا کے لیے یہ فیصلہ سننے کے بعد وہاں رکنا محال تھا۔ جب آخری چمچ زہر مار کر دی، وہ وہاں سے اٹھ گئی۔ اگر ایسا نہ کرتی تو بی جان پھر سے روک لیتی، لیکن کہ اپنی پلیٹ صاف کر کے اٹھو، اس لیے اب کہ وہ پکا کام کرتی، چیئر گھسیٹتی تیزی سے وہاں سے چلی گئی۔ سب اس کی اس حرکت پہ اس کی طرف متوجہ ہوئے تھے۔ شرما گئی ہے بی جان، جو کہ صبح والے واقعے سے آگاہ تھیں اور یہ بھی جانتی تھیں کہ سارا اب احمد سے نکاح نہیں کرنا چاہتی، لہٰذا سارا کی اس حرکت پر وہاں موجود لوگوں میں سے کوئی بھی مطلب اخذ کرتا جب ہی وہ بات کو کور کر گئیں۔ سب ان کی بات پر مطمئن سے کھانے میں مشغول ہو گئے، لیکن احتشام کو اس کا یوں جانا کچھ کھٹکا تھا، لیکن بظاہر وہ بھی کھانے میں مشغول ہو گیا۔ سارا اتنا بڑا فیصلہ سننے کے بعد کسی اکیلے کونے کی تلاش میں تھی۔ جب ہی وہ کچھ دیر سوچ کر کمرے میں آئی، آشا بھی کھانا کھا چکی تھی۔ میں اپنی فرینڈ سے بات کر لوں، جب سے آئی ہوں اس سے بات نہیں کر پائی، ابھی کچھ دیر میں آتی ہوں، سونے سے پہلے میڈیسن لے لینا، سارا نے میز سے اپنا موبائل اٹھاتے ہوئے کہا۔ مصنوعی مسکراہٹ سجائے آشا کو ہدایت دیتی وہ وہاں سے باہر نکلی اور اوپر چھت پر چلی آئی۔ سارا کی اس بات پہ آشا کے ذہن میں خیال گوندا، کیا آج احمد نے سارا کو اوپر بلایا ہے؟ اس کے اپنے اندر چور چھپا تھا، اس لیے وہ سارا کو اپنی نگاہوں سے جانچ رہی تھی، جبکہ سارا اوپر چھت پہ پڑے بڑے سے گول جھولے میں آ کر بیٹھ گئی۔ اس کا جی چاہا پھوٹ پھوٹ کر روئے، لیکن فی الحال اس نے یہ ارادہ ترک کرتے ہوئے اینی کا نمبر ملایا۔ تیسری بیل پر کال ریسیو کر لی گئی تھی۔ اینی سے تفصیلی بات چیت ہوئی اور اینی یہی کہتی رہی کہ تم سب کو صاف صاف بتا دو۔ سارا ایسا تو نہیں کر سکتی تھی فی الحال، کیونکہ اب بابا کی طبیعت کو لے کر وہ کبھی بھی رسک نہیں لے سکتی تھی، لیکن یہ تھا کہ اینی سے بات کر کے جی ہلکا ہو گیا تھا۔ وہ کیسے اس من چاہے شخص کے لیے 3 بار قبول ہے بولے گی جبکہ دل اس کو قبول نہیں کر رہا؟ وہ کیا تدبیر کرے کہ کل اس کا نکاح اس شخص سے نہ ہو پائے؟ ذہن بہت دیر تک انہی الجھنوں کا تانا بانا بنتا رہا، جب سارا اپنے موبائل پہ بجنے والے میسج ٹیون پر چوکی۔ الجھے ہوئے ذہن کے ساتھ جیسے ہی اس نے اسکرین ان لاک کی، سامنے احتشام بھائی کا میسج چمک رہا تھا۔ تم کیوں احمد سے نکاح نہیں کرنا چاہتی؟ کیا تم کسی اور میں انٹرسٹڈ ہو؟ احتشام کی سارا کی زندگی میں آگ لگانے کے بعد اب اس قدر فرینک ہونے پہ وہ تو گویا بھڑک ہی گئی۔ اس کا جی چاہا کہ احمد سے پہلے وہ احتشام کا خون کر ڈالے۔ آپ سے مطلب؟ سارا نے غصے سے ٹائپ کرتے میسج اسے سینڈ کیا اور موبائل سائٹ پہ جھولے میں پڑے بڑے سے کوشچن پر پٹک دیا۔ دیکھو، مجھے یہ ایٹیٹیوڈ مت دکھاؤ، بلکہ واضح بتاؤ، ہو سکتا ہے میں تمہاری کچھ مدد کر سکوں۔ احتشام، جو کہ ڈنر کے بعد لان میں ٹہل رہا تھا، سارا کا میسج پڑھ کر اس کے چہرے پہ غصے کے آثار نمایاں ہوئے، لیکن خود پر ضبط کرتے ہوئے اس نے اگین میسج ٹائپ کیا اور سارا کو بھیج دیا۔ آخر وہ معاملے کی تہہ تک پہنچنے کی ٹھان چکا تھا۔ پھر سے میسج ٹیون پر سارا نے جھلا کر موبائل کی طرف دیکھا۔ آپ میری مدد کرنے کے خواہاں ہیں تو پلیز مجھ پر ایک احسان کریں، اپنی انویسٹیگیشن بند کریں اور اپنے کام سے کام رکھیں، میرے ابا بننے کی کوشش مت کریں۔ سارا کو اس وقت احتشام پر بلا کا غصہ تھا۔ کیا جاتا اس کا جو ڈنر پر اپنی زبان پر تالا لگا کر رکھتا؟ اس کا بولنا ضروری تھا کیا؟ شاید وہ خاموش رہتا تو نکاح پوسٹ پون ہو جاتا، لیکن نہیں۔ سو غصے میں سارا کی جی میں جو آیا لکھ دیا تھا۔ اف، انتہائی بدتمیز لڑکی ہے۔ احتشام سارا کا میسج پڑھتے ساتھ ہی بڑبڑایا۔ بڑوں سے بھلا کوئی ایسے بات کرتا ہے؟ لیکن وہ سارا سے پوچھتا تو وہ کہتی کہ چھوٹوں کی زندگی میں یوں آنکھ بھی نہیں لگانی چاہیے۔ بھاڑ میں جاؤ تم۔ احتشام کو بھی غصے میں کچھ سمجھ نہیں آیا تو یہی لکھ ڈالا، آپ بھی۔ سارا بھی اب کہاں خاموش رہنے والی تھی، سو اس کا جواب اسی کو دے مارا۔ اس جواب نے تو احتشام کے تن بدن میں آگ ہی لگا دی تھی۔ اسے لگا کہ سارا کی مدد کرنا چاہتا تھا، وہ الٹا اس سے بدتمیزی پہ تلی ہوئی ہے۔ غصے میں احتشام نے موبائل کی اسکرین لاک کرتے ہوئے موبائل ٹراؤزر کی پاکٹ میں ڈال دیا۔ سمجھتی کیا ہے خود کو؟ ایک تو غلطی کرتی ہے، اوپر سے محترمہ کی جرت مندی تو دیکھو، 30 مار خان بن رہی ہیں۔ احتشام بڑبڑاتے ہوئے غصے سے ٹہلنے لگا، جبکہ سارا بھی بڑاس نکال کر موبائل پٹکتی پھر سے صبح کے متعلق سوچنے لگی تھی۔
رات کافی گزر گئی تو سارا نے سوچا کہ اب تک آشا سو گئی ہوگی، سو اسے کسی سوال کا جواب نہیں دینا پڑے گا، اسے اب نیچے چلے جانا چاہیے۔ یہی سوچ کر وہ بوجھل دل سے دبے پاؤں سیڑھیاں اترنے لگی۔ جب سیڑھیوں کے سامنے بنے لائبریری روم سے نکلتے احتشام آغا سے اس کا ٹاکرا ہوا، جو ہاتھ میں کوئی فائل پکڑے لائبریری سے نکل رہا تھا۔ جب سیڑھیوں پر نظر پڑتے ہی وہیں رک گیا۔ احتشام کو دیکھ کر سارا کے دبے قدم تیزی میں بدل گئے۔ احتشام کو دیکھ کر اندیکھا کرتی وہ تیزی سے وہاں سے فرار ہونے کو تھی جب اس شخص نے اسے پھر سے آن گھیرا۔ اتنی رات گئے تم اوپر کیا کر رہی تھی؟ احتشام کی گھمبیر آواز پر سارا کے قدم رک گئے۔ اس نے مڑ کر احتشام کو دیکھا اور دونوں ہاتھ سینے پر باندھتے ہوئے اس سے مخاطب ہوئی۔ یہ سوال جواب آپ آشا کے لیے سنبھال کر رکھیں تو زیادہ بہتر ہوگا، اور پلیز میری چوکیداری کرنا بند کریں، سارا نے ضد ہوتے ہوئے کہا۔ تمہیں بالکل بھی تمیز نہیں کہ خود سے بڑوں سے کیسے بات کی جاتی ہے؟ احتشام نے اس سے شعلہ بار نگاہوں کے حصار میں لیتے ہوئے کہا۔ ظاہر ہے جب آپ جیسے سر پھرے سے واسطہ پڑ گیا ہے تو تمیز کسے یاد رہے گی؟ سارا اس کے روب سے دبنے کی بجائے جھلا کر بولی۔ اور کون تھا اوپر تمہارے ساتھ؟ احتشام غصے میں لبوں سے لمبا سانس خارج کرنے کے بعد خود پر ضبط کرتے ہوئے اس کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے پوچھنے لگا۔ جائیں جا کر تسلی کر لیں خود، کیونکہ میری بات پہ تو آپ کو یقین نہیں آنا، پھر فضول میں صفائیاں کیوں دوں؟ سارا نے سیڑھیوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ڈٹائی سے کہا۔ سارا سلطان، میرے بس میں ہوتا تو تمہیں سیدھا کر دیتا۔ احتشام نے شہادت کی انگلی اٹھاتے ہوئے ایک ایک لفظ چبا کر کہا۔ آپ کے بس کی بات نہیں ہے۔ سارا کا انداز استہزائیہ تھا۔ وہ مقابل کو حریف سمجھتے ہوئے پورا مقابلہ کرنے پر تلی ہوئی تھی۔ آخر وہ احتشام بھائی جس کی وہ بہت عزت کرتی تھی، اسی کے سوال و جواب نے سارا کو مجبور کر دیا تھا کہ وہ اس لہجے پر اتر آئی۔ بس ہی تو نہیں چلتا احتشام بھائی، ورنہ میں بھی آپ کی یہ زبان ہمیشہ کے لیے بند کر دیتی۔ آپ کی بات سارا منہ میں بڑبڑائی، لیکن مقابل کی قوت سماعت کو بھی داد دینی پڑے گی۔ زبان تو کل تمہاری بند ہوگی سارا بی بی، بیچارہ احمد جس کی قسمت پھوٹے گی۔ احتشام جانے کیوں اس کی تمام تر بدتمیزیوں کو برداشت کرتا جا رہا تھا، لیکن زبان کے تیر برابر برسا رہا تھا۔ بدلے میں وہ دب جاتی ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ اور بیچاری آشا، امین 2 دن بعد اس کے بھاگ پھوٹنے والے ہیں آپ سے شادی کر کے۔ اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اسے پتہ چلے کہ کس جلاد سے اس کا واسطہ پڑنے والا ہے تو صدمے سے شاید خودکشی ہی کر ڈالے۔ سارا نے بڑے اطمینان سے کہتے مقابل کے تن بدن میں آگ لگائی اور بھویں اچکاتی فاتحانہ مسکراہٹ کے ساتھ احتشام آگا پر نگاہ ڈالتی آگے بڑھ گئی۔ گویا کہہ رہی ہو کہ آپ شیر ہیں تو سارا سلطان سوا شیر ہے۔ احتشام آخری بات پر اسے گھور کر رہ گیا۔ کتنا معصوم سمجھتا تھا وہ اس لڑکی کو، لیکن وہ تو ہٹلر نکلی، جبکہ وہ تیتر بٹیر نہیں جانتے تھے کہ قسمت احمر اور آشا کی نہیں بلکہ ان دونوں کی پھوٹنے والی ہے۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنے کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا اور جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ۔ نیکسٹ ایپیسوڈ تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔ السلام